अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल FM 90 न्यूज। SSP पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस मिर्जा अंजम कमाल साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर सबसे पहले तो आपका बेहद शुक्रिया कि आपने अपनी मसरूफियत को तर्क किया और कुछ टाइम हमारे इस खूबसूरत से प्रोग्राम के लिए निकाला। सेहत भी कैसी है सर? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बहुत करम है। सर माशाल्लाह रमज़ान मुबारक चल रहा है। रमज़ान मुबारक में आप और तमाम जितने भी हमारे जवान हैं वो जब ड्यूटी कर रहे होते हैं तो हमारे बहुत सारे लोग हैं जो रोड पे सफ़र कर रहे होते हैं। तो मैंने ये एक चीज़ देखी है कि वो हमारे जवानों के लिए जो है कुछ लोग बाकायदा नीयत करके जाते हैं कि हम उनके लिए कुछ ना कुछ इफ्तारी का जो है वो ऐसी चीज़ें लेकर जाएंगे। तो सर आप अपने जवानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे, चूँकि वो रोज़े की हालत में भी जो अपनी ड्यूटी के जो बहुत ईमानदारी के साथ निभा रहे होते, तो मैं चाहता हूँ पहले हम इसी से स्टार्ट कर लेते हैं। देखें, ड्यूटी तो अगर हम नियत के साथ करते हैं और ड्यूटी के साथ अदल करते हैं जी बिल्कुल, तो एक अदल का जो सवाब है वो 10 साल के कबूल इत्तिकाफ़ के बराबर है। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। तो मैं ये अपने स्टाफ से कहता हूँ कि अदल सिर्फ यही नहीं होता कि 2 अशखास में सुलह करा दी और इंसाफ करवा दिया। अगर हम वक़्त पे ड्यूटी पर आते हैं और पूरी नेक नीयती के साथ अपनी ड्यूटी अदा करते हैं तो वो भी अदल है। बिल्कुल। और जो हम रमज़ान शरीफ में अक्सर आपने देखा है 10 दिन का इत्तिकाफ़ रखा जाता है, आखिरी अशरा जो होता है, और अल्लाह पाक कबूल करने वाले हैं। कबूल हो या ना हो ये तो रब्बे ताला की मर्ज़ी है, बिल्कुल ऐसे ही उसकी पसंद है। लेकिन अगर आप एक अदल करते हैं तो वो 10 साल के कबूल इत्तिकाफ़ के बराबर है। तो उस हिसाब से मतलब मैं ये कहता हूँ कि यार आप लोग नौकरी में ना हमेशा अदल करें, टाइम पर आएँ, नेक नीयती के साथ करें, इंसाफ करें, और जो भी बुराइयाँ माशरती उनसे दूर रहें। सही है। और लोगों वाकई आप सही कह रहे हैं, अक्सर मैंने देखा है लोग पानी की बोतलें लेकर और इस तरह। अभी तो अल्लाह पाक का करम है कि ये रमज़ान हमारा बहुत अच्छा गुजर रहा है। अभी कुछ दिन से थोड़ा सा गर्मी का शुरू हुआ है वेव, अदरवाइज वेरी कंफर्टेबल। जी सर मैं बिला तक़यीद मैं चाहता हूँ कि मेरे पास सवालात बहुत ज़्यादा हैं जो कुछ एक लोगों ने भी मेरे सामने रखे हुए मैसेजेस करके, तो इस तरह पूरे शो में मैं आपको थोड़ी थोड़ी इस तरह से तकलीफ देता रहूँगा सर। मैं इसलिए हूँ। जज़ाकल्लाह खैर सर। सर पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस के मकासद क्या है? हाँ, बड़ा अच्छा सवाल आपने किया है, क्योंकि हमारी पंजाब हाईवे पेट्रोल पुलिस लोगों तक मतलब उस तरह से पहुंच नहीं सकी जैसे पहुंचना चाहिए था। जी ठीक। इसका क़याम हुआ था 2005 में। जी ठीक है। और अब तक हमारे 21 शहीद जो है ना अपनी जान का नजराना पेश कर चुके हैं इस मुल्क को कौम की हिफाजत के लिए। जी सर। पंजाब हाईवे पेट्रोल जैसे कि नाम से जाहिर है कि हाईवे को ये महफूज करती है। जी बिल्कुल सर। हमारा जो एक PHP का जो एक पोस्ट है उसका एक बीट एरिया जिसमें उसे पेट्रोलिंग करनी होती है वो तकरीबन 30 किलोमीटर माइनस प्लस होता है। 28 किलोमीटर होगा, 32 किलोमीटर लाइक दिस। जी ठीक है सर। तो उस स्पैन जो है 30 किलोमीटर का, उसमें उन्होंने राउंड दी क्लॉक 24/7 पेट्रोलिंग करनी है। मतलब उसको उन्होंने महफूज करना है कि कोई वारदात ना हो। जी ठीक। नंबर 1। नंबर 2, अगर उस बीट एरिया में कोई प्रॉब्लम होती है, लेट्स सपोज आप जा रहे हैं, आपका टायर पंक्चर हो गया, आपका फ्यूल ख़त्म हो गया, आपकी गाड़ी ख़राब हो गई, यू जस्ट डायल 1124 1124। जैसे 1122 सबको याद है, एंड वेरी अनफॉर्चुनेट कि 1124 नहीं पता सबको। आप सिर्फ 1124 डायल करें, पंजाब हमारे हेडक्वार्टर से रिसीव होगी कॉल, आप बताएंगे जी मैं फ़लाँ जगह पर हूँ। अगर आप हमारी पंजाब हाईवे पेट्रोल एरिया के बीट एरिया में हैं तो विद इन 3 to 4 मिनट्स आपको मुतलका मोबाइल अफसर की कॉल आ जाएगी। वो आपसे आपकी एग्जैक्ट लोकेशन पूछेंगे और वो फ़ौरन आपको वहाँ इतनी देर उनको रिस्पॉन्ड टाइम मिलेगा जितनी दूर वो आपसे होंगे। मतलब अगर वो पोस्ट के मतलब अपोजिट साइड पर हैं, एज पर खड़े और आप भी एज पे खड़े तो उन्हें 20-25 मिनट लगेंगे, अदरवाइज 5-7 मिनट में दे विल रिस्पॉन्ड। और उसमें जो सबसे अच्छी बात ये कि आपकी गाड़ी में पेट्रोल ख़त्म हो गया और आपकी फैमिली साथ बैठी है जी ठीक। और अगर आपके वो हमारी गाड़ी जो है आपके मेल में पर्सन को अपनी गाड़ी में बिठाएगी जी ठीक है, सरकारी में पेट्रोल पंप तक लेके जाएगी, और मेन वाइल आपकी फैमिली की सिक्योरिटी के लिए हमारा बावर्दी मुसल्ला गनमैन वहाँ उनकी ड्यूटी करेगा ताकि वो भी सिक्योर है। गुड हो गया सर। एमरजेंसी या हादसा की सूरत में अल्लाह वैसे बचा के रखें, लेकिन रोड पे चलते हुए बहुत सारे मामला हो जाते हैं। एक आम आदमी जो है वो पंजाब पेट्रोलिंग पुलिस से कैसे मदद ले सकते? 1124 सिंपल 1124 ठीक है। क्या अगर फर्ज करें अगर किसी को वहां पे पता नहीं है कि 1124 पे करनी है, बहुत सारे लोगों को जैसे अभी आपने कहा था कि 11 हाँ 15 का, यही मेरा एक पॉइंट था। और सर आप मुझे ये बताइए कि बहुत सारे लोग जो होते हैं ना, हमारे एक शो की एक खासियत है कि हमारे शो में हमारे जितने भी मुअज़्ज़ज़ गेस्ट आए हुए होते हैं तो लोगों की ये कोशिश होती है कि हम उनको भी जानें।
डिपार्टमेंट को तो जानते हैं, डिपार्टमेंट में उनकी खिदमात को भी जानते हैं, तो वो ज़रा उस आई हुई पर्सनैलिटी के बारे में जानना चाहते हैं। तो मैं सर ये चाहूँगा कि आप थोड़ा सा अगर अपने बारे में हमारे सुनने वालों के लिए, देखने वालों के साथ शेयर कीजिए कि तालीमी सफ़र का आगाज़ कैसे हुआ, फिर महकमे को ज्वाइन कैसे किया। बस मैं अपने पेरेंट्स का इकलौता बेटा हूँ, 2 छोटी बहनें हैं मुझसे माशाल्लाह। तो आपको पता है इकलौते बेटे वैसे ज़रा लाडले होते हैं। माय फादर वाज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट एंड ही सर्व्ड एज द चीफ फाइनेंस इन फौजी फाउंडेशन। जी सर। तो बस मेरी जो तालीम थी वो ऐसी हुई क्योंकि अब्बू की पोस्टिंग चेंज होती रहती थी, तो कभी फाइनली लास्ट उनकी पोस्टिंग 10 साल रही एज ए फाइनेंस ऑफिसर सांगला हिल जी ठीक, फौजी शुगर मिल में। तो वहाँ से मैंने ग्रेजुएशन की जी ठीक, और वहीं से मुझे कुछ शौक सा लग गया कि यार कुछ मतलब हमारी पावर लूम्स की फैक्ट्रियाँ थी यहाँ पे, दादा अबू के जो हमारा बिजनेस चला रहा था, जी ठीक, तो ये था बिजनेस ही करेंगे, बस आराम से बैठ के खाएंगे। लेकिन जब मैंने वहाँ आर्मी ऑफिसर्स के दरमियान में मेरा ग्रोन अप हुआ और मैं देखा तो मैंने कहा नहीं यार यूनिफॉर्म होनी चाहिए। बस यूनिफॉर्म क्रेज़ हो गया। CSS मैंने अप्लाई, पहले मैंने इंस्पेक्टर के 93 के एग्ज़ाम आए, जी ठीक, उसमें दिया, फेल हो गया क्योंकि सिंपल ग्रेजुएट था। फिर CSS का ट्राई किया। अब्बू ने मुझे ये फेवर की कि अब्बू ने मुझे जो मैं कहता था कि अब्बू फ़लाँ किताब चाहिए, फ़लाँ न्यूज़पेपर चाहिए, अब्बू मुझे मेरे बेडरूम में प्रोवाइड करते रहे। मतलब मैंने अपने कमरे को अपना स्टडी रूम बना लिया। जी ठीक। वो फिर CSS में दिया, उसमें मेरे कुछ अच्छे नंबर आ गए, लेकिन एक पेपर में मैं नहीं कर सका। जी ठीक। फिर 95 में इंस्पेक्टर के दोबारा इम्तहान आए जिसमें मैं फिर सिलेक्ट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें 4000 अपीयर हुए थे लड़के, जी ठीक, एंड आई स्टूड ऑन 13th नंबर। और मुझे आज भी याद है कि मैं इतनी तैयारी के साथ गया था। ये सिर्फ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो नौजवान मुझे देख रहे हैं उन्हें सिर्फ ये बताने के लिए कि जब आप एक सिलेक्ट करें ना गोल के मैंने इसे अचीव करना है। जब मुझे 2 जगह पे नाकामी का सामना करना पड़ा, 93 में और CSS में, जी ठीक है, तो मैंने अपने आप को कि नहीं ऐसी बात भी नहीं है, मैं इतना कमज़ोर भी नहीं। एंड 95 में मुझे आज भी याद है कि ये यहाँ पे स्कूल बना था मेरा, ये फैसलाबाद में एक स्कूल में मेरा सेंटर बना था। तो मैंने वहाँ बैठ के टेबल पे ये बात कही थी कि आज पेपर लाओ कहाँ से लाते हो, आज मैं तैयार बैठा हूँ। माशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि देखें आप जब डेडिकेशन के साथ अपना चल पड़ते हैं ना, फिर मंजिल खुद आपकी तरफ आती है। सही है सर। मैं अब ये चाहूँगा कि आप इस पे भी थोड़ी सी ज़रा रोशनी डाल दीजिए कि ट्रैफिक रोड्स पे जो है ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं महकमे की तरफ से। देखिए ट्रैफिक पहले हमारे पास एज ए होल नहीं थी। हम जर्नल जो हमारे PPC के लाज हैं 279 का, वो हम FIR दे देते थे या गाड़ी बंद कर देते थे जो वायलेटर्स होते थे। लेकिन जो हमारे मौजूदा IG साहब हैं और हमारे एडिशनल IG साहब हैं और DIG साहब हमारे जो हैं, उन्होंने ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया कि जो इतनी बड़ी ये फोर्स है हमारी PHP पंजाब में, इसको मैक्सिमम यूटिलाइज़ किया जाए। जी ठीक है। अब उसमें ये हो रहा है कि हमारे पास मैक्सिमम जो है ना, जो भी ट्रैफिक के इख्तियारात हैं वो सारे हमारे पास आ रहे हैं। आजकल में मतलब ये बाकायदा अब ट्रेनिंग सेशन शुरू हो गए हैं, चलान कैसे करना है, क्या करना है, उससे यकीनन बहुत अच्छा इम्पैक्ट आएगा सोसाइटी की ट्रैफिक के ऊपर। जी ठीक। क्योंकि जो एक अलार्मिंग फिगर है वो ये है कि आपके पाकिस्तान में इस वक्त सालाना हादसात में जो लोग ज़िंदगी से हार रहे हैं वो 25 से 30 हज़ार हैं। इतने तो जंगों में नहीं मरते, इतने तो शायद कोरोना में नहीं मरे, और हम लोग बहुत ईजी लेते हैं। बड़े अफसोस की बात है, हम ट्रैफिक को सबसे ईजी ले रहे हैं। तो अब जब भी हमारे पास आ जाएगा तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इसको, क्योंकि हम सिर्फ चलान नहीं कर रहे। जी ठीक है। हमारा एजुकेशन यूनिट उन्हें एजुकेट भी कर रहे हैं। हम जगह जगह वर्कशॉप्स कर रहे हैं, हम रोड शोज़ कर रहे हैं, पैम्फलेट्स तकसीम कर रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं कि प्लीज़ अपनी जान को महफूज करें। जी सही है सर। मैं जब छोटा हुआ करता था तब अक्सर सुनने में मिलता था कि जी गाड़ी जा रही थी, ख़ास तौर पे बारात की, रोड पे जा रही थी, रोड सुनसान था, तो वहाँ पे डाकुओं ने आके वारदात की। अब अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे वाक़यात बहुत ज़्यादा कम सुनने में मिलते हैं, कभी ही कभी आ जाता है। तो मैं ये चाहूँगा कि आप हमारे देखने और सुनने वालों को थोड़ा तफसील से बता दीजिए कि महकमे के आने से इस तरह के क्राइम जो हैं उसमें किस हद तक कमी आई है। देखिए ये जो आपने बात की है ना, आप बारात की बात कर रहे थे, तो उस ज़माने में जब आप छोटे होंगे फ्लाइंग कोचेस भी चलती थी। जी बिल्कुल, आपको याद है ना? जी बिल्कुल सर। और अक्सर फ्लाइंग कोच लूट ली जाती थी, पूरी बसें लूट ली जाती थी। बिल्कुल ऐसे ही सर। अब आप बताएं कि अब वो, मेरा ख्याल अब तो वो वारदात ना होने के बराबर है, वो बिल्कुल माइन्यूट में चली गई। और उसकी वाहिद वजह ये PHP का क्या है,
کیونکہ ضلعی پولیس بھی بہت ایفرٹ کرتی ہے, تھانوں کی پولیس بہت محنت کرتی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ ان کے اب اتنے زیادہ کام شروع ہو گئے ہیں کہ وہ اتنی زیادہ مصروفیت ہے, لا اینڈ آرڈر بھی انہوں نے دیکھنا ہے, 100 چیزیں اور دیکھنی ہیں. جی بالکل. تو ہم چونکہ ہیں ہی ہائی وے پر, ہم تو 24/7 ہماری گاڑیوں میں ٹریکر لگے ہیں, ہم وہ بیٹ ایریا چھوڑ بھی نہیں سکتے اپنا. بالکل. اور اگر گاڑی زیادہ دیر کھڑی ہوتی ہے تو بھی اس کو کاشن چلاتا ہے, بھائی آپ نے زیادہ دیر کیوں گاڑی کھڑی کی, اس کا ہارٹ وہ زیادہ دیر نہیں کر سکتا. تو جب سے ہم لوگ, اب کریمنل بھی تو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کہ کہاں پہ سافٹ کارنر ہے. بالکل. اب انہیں پتہ لگ گیا, اب جیسے آپ کا لاہور روڈ ہے وہ آلموسٹ ٹوٹلی کور ہے, جی ٹی روڈ ہمارا. لائک وائز آپ کا سرگودا روڈ ہے وہ آلموسٹ پورا کور ہے, جھنگ روڈ آلموسٹ پورا کور ہے, بالکل سر. سمندری روڈ بھی آلموسٹ کور ہے سارا. تو جہاں جہاں پہ الحمدللہ وہاں پہ یہ واردات تقریباً ختم ہو گئی. جی صحیح. سر میں یہ چاہوں گا کہ تھوڑا سا مزید اس کو گفتگو کو آگے لے کے چلتے ہیں تاکہ لوگوں کو اب ہائی وے کو تھوڑا سمجھنے میں آسانی رہ سکے. ایک تو ان کی زبان پہ یہ ایک چیز آ جائے کہ خدا نخواستہ اگر روڈ پہ چلتے ہوئے سفر کرتے ہوئے ان کے ساتھ کوئی حادثہ آتا ہے تو نمبر ان کے ذہن میں رہنا چاہیے 11224. اور سیکنڈ سر میں یہ چاہوں گا کہ جیسے ہمارا فیصل آباد ریجن ہے, اس ریجن میں سر ہمارے پاس کتنے شہر آتے ہیں؟ 4 شہر. کون کون سے ہیں؟ فیصل آباد, جھنگ, ٹوبا ٹیک سنگھ اینڈ چنیوٹ. ٹھیک ہے سر. اگر بات کی جائے ان شہروں کی ود فیصل آباد تو ہمارے پاس وہاں پہ اسٹیشن کتنے ہیں؟ 51 ہو گیا. اور سر ایک ہماری جو موبائل جو ہوتی ہے گشت کر رہی ہوتی ہے اس میں کتنے لوگ ہوتے ہیں؟ اس میں 4 آدمی ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا سر. سر اب میں ساتھ ساتھ یہ بھی آپ سے پوچھنا ضروری سمجھوں گا کہ ہمارے محکمے کے جوان جو ہیں وہ قربانیاں بھی دیتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. محکمے کے اینڈ سے دیکھیں ان کی فیملی ہے, ان کے بچے ہیں, کیا ادارے نے کوئی ایسے MOU سائن کیے ہیں مختلف ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے یا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے جن سے جوان جو ہیں, محکمے کے جوان جو ہیں, ان کو اور ان کی فیملی کو بھی فیسیلیٹیٹ کیا جائے؟ دیکھیں میرے حساب سے سب سے پہلے ہماری نا ویلفیئر ضروری ہے, ہماری پرسنلز کی جو بھی ہمارے آفیسرز ہیں, آفیشلز ہیں. اور مجھے پنجاب ہائی وے پیٹرول فیصل آباد ریجن میں تعینات ہوئے 2 سال کا عرصہ گزر چکا ہے. جی ٹھیک ہے. ان 2 سالوں میں میں نے 22 MOU سائن کیے. گڈ ماشاء اللہ. جس میں جو آپ کے فیصل آباد کے لیڈنگ لیبز ہیں ان کے ساتھ ہیں, لیڈنگ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں ان کے ساتھ ہیں, ہاسپٹلس کے ساتھ ہیں, بلکہ ایک تو ہماری جو اس کی میڈیکل اسٹور ہیں ان کے ساتھ بھی کیا کہ ان کو بھی ہم رعایت لے کے اپنے بچوں کو دے رہے ہیں. اور ان سب میں جن سے میں نے اس میں 22 MOUs میں نے سائن کیا, میں سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جو مجھے سب سے بڑا ایج یہ دیا ہے کہ جو میرے اس میں شہداء کے بچے ہیں ان کو ہر چیز میں 100% ریلیف دیا گیا. ٹھیک ہے. باقی جو ڈیزیز ہیں ان کو 70% اور حاضر سروس کو 50%, لیکن جو شہداء کے بچوں کو 100% ریلیف دیا گیا, اور یہ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے ان سب کا ہمارے ساتھ. ماشاء اللہ, گڈ ہو گیا. اچھا سر میں یہ چاہوں گا کہ جیسے ابھی چونکہ ٹائم ہمارے پاس اب کم رہتا جا رہا ہے تو میں یہ چاہوں گا کہ زیادہ چیزیں آپ سے جو ہے وہ ڈسکس کر لیں تاکہ لوگوں کو ذرا رہنمائی ہو جائے. سر یہ بھی بتا دیجئے گا کہ فرض کیجئے روڈ پہ چلتے ہوئے کئی قسم کے واقعات ہوتے ہیں, لیکن وہ ایک عام گھر میں بیٹھے ہوئے بندے کو یا پرسن کو نہیں پتہ ہوتا ہے کہ فیملی کے ساتھ یا روڈ پہ چلتے ہوئے دوران ڈرائیونگ سفر کرتے ہوئے ایسے معاملات آ جاتے ہیں. چونکہ آپ کے علم میں ہوتا ہے, آپ نے ان چیزوں کو ذرا گراؤنڈ پہ جا کے دیکھا ہوا ہوتا ہے, تو ایک تو لوگوں کو یہ سننے کے بعد تھوڑا احتیاط برتنے میں جو ہے وہ تھوڑی آسانی رہ جائے گی. ہوپس ہو کہ وہ لوگ جو ہیں اس پہ عمل بھی کرنا شروع کریں گے. روڈ پہ جو ہے وہ کس ٹائپ کے زیادہ کرائم جو ہیں وہ دیکھنے کو ملتے ہیں؟ دیکھیں روڈ کرائم آپ کو پتہ ہے موسٹلی سنیچنگ ہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور تو باقی ایسا نہیں ہوتا. تو اس میں احتیاط دیکھیں نا, آپ اپنی ٹائمنگ کی تھوڑی احتیاط کریں. صحیح ہے. آپ ایسا نہ کریں کہ اور ٹائمس میں ظاہر ہے کہ جب سڑکیں ذرا خالی ہو جاتی ہیں تو کریمنلس کو موقع مل جاتا ہے. تو اپنے ٹائمنگ بہتر رکھیں, آنے جانے کے اوقات بہتر رکھیں. ویسے یہ پاکستان میں نے دیکھا ہے کہ ہم ساری رات جاگتے ہیں. بالکل. یورپ, امریکہ, جاپان آپ چلے جائیں, جاپان آپ کو پتہ ہے رات 11 بجے وہ اپنے ایئرپورٹس بھی بند کر دیتے ہیں, ٹرینیں بھی بند کر دیتے ہیں, بسز بھی بند کر دیتے ہیں. یعنی وہ کہتے ہیں 11 بجے سے لے کے صبح فجر تک یہ اللہ پاک نے سونے کا ٹائم بنایا. بالکل ایسے ہی سر. اور وہاں پھر یہ کہ کرائم تقریباً نہ ہونے کے برابر. صحیح ہو گیا. چلے سر میں لاسٹ میں یہ پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ ہمارے جو لوگ ہیں جو ابھی تیاری کر رہے ہیں اور جو چاہتے ہیں کہ وہ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کو جو ہے وہ جوائن کریں, ان کے لیے کوئی ٹپس, ان کے لیے کوئی ایسا میسج جس میں ایک تو وہ ذرا تھوڑا اور ان کا مائنڈ جو ہے وہ بلڈ ہو جائے کہ ہاں ہم نے واقعی ادارے میں جانا ہے, ادارہ قوم کی کس طرح سے خدمت کر رہا ہے.
دیکھیں اب جتنی بھی ہو رہی ہے اس میں انرولمنٹ، چاہے وہ پولیس کا کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہے، ڈسٹرکٹ پولیس ہے، یہ ہے ٹریفک پولیس ہے، CTD ہے، وہ تمام تھرو ایڈورٹیزمنٹس آتی ہیں. ایڈورٹیزمنٹ آئے گی اس کے بعد پھر، اور یہ 100% میرٹ پہ ہوتا ہے. اس میں کوئی سفارش نہیں چلتی، کوئی پیسہ نہیں چلتا، یہ 100% میرٹ پہ ہوتا ہے. بس جو جوائن کرنا چاہتے ہیں انہیں نمبر 1 سب سے پہلے انہیں فزیکل انڈیورنس ٹیسٹ پاس کرنا ہوتا ہے، جو کہ قد اور چھاتی کا سائز ہوتا ہے وہ پورا ہو. اس کے بعد 9 منٹ میں انہوں نے 1 مائل دوڑ کلیئر کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارے بچے میں بڑا حیران ہوتا ہے کہ اچھے صحت مند بچے ہیں وہ بھی نہیں کر پاتے، حالانکہ مطلب ہیلدی ایکٹیویٹیز کم ہو گئی. تو سب سے پہلے اپنے آپ کو ہیلدی طور پر، ہیلتھ کے طور پر اسٹرانگ کریں. پھر اس کے بعد آپ نے کمپٹیشن میں بیٹھنا ہے. اس میں ہر طرح کے لڑکے آ رہے ہیں. مطلب اگر ہماری ریکوائرمنٹ FA پاس ہے، جی ٹھیک ہے، کہ FA پاس ہم نے کانسٹیبل لینا ہے، تو اس امتحان میں آپ کے ساتھ MA پاس لڑکے ہی بیٹھے ہیں، کیونکہ تھوڑا سا انمپلائمنٹ کا ایشو چل رہا ہے یا تھوڑا سا پولیس کا شوق ہے، جی یونیفارم کا شوق ہے. جی بالکل. تو آپ نے اس حساب سے تیاری رکھنی کہ آپ کا کمپٹیٹرز کون کون بیٹھے ہیں آپ کے ساتھ. بالکل صحیح ہے. پھر اپنی پرسنالٹی بلڈنگ ہے اس کو آپ کریں، اخبار، انٹرنیٹ، کرنٹ افیئرز، اس سب پہ آپ کی نظر ہو. ایک اچھا آپ کو شہری بننا چاہیے. ایک پاکستان کو ہم نے بنانا ہے نا، سنوارنا ہے، تو سب مل کے ایفرٹس کریں گے. تو وہ ایفرٹس ایسے تو نہیں ہوں گے نا کہ میں خواب دیکھوں اور صبح اٹھ کے میں وہ بالکل ہمیں اس کے ساتھ کرنا پڑے گا. بالکل سر. چلیں سر، اینڈ میں جاتے جاتے نا میں آپ کو تھوڑی سی تکلیف اب ذرا تھوڑی سی ٹاپک سے ہٹ کے دوں گا، چونکہ میں کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں، شاید آپ نے بھی نوٹ کیا ہو کہ آپ ماشاءاللہ ابھی جو ہیں وہ ینگ بھی ہیں، اور ایک الگ سے بات یہ ہے، ینگ لک سے ہیں، چلیں خیر چلتے ہیں. لک سے ہی بات آگے لے کے چلوں، آپ ماشاءاللہ ہینڈسم بھی ہیں. تو سر میں یہ چاہوں گا کہ آپ ایک عام انسان کے لیے ذرا اس کو زندگی گزارنے کے لیے کوئی ایک میسج دے دیں جاتے جاتے، کہ وہ آپ کی طرح ذرا ہینڈسم بھی رہے اور اپنے معاملات کو بھی لے کے چلتا ہے. جی بالکل، میں اس میں بڑے شوق سے بتانا چاہوں گا کہ آپ لوگوں صرف میرے ایک ابھی ہے نا ہمارے پاس 1-1.5 منٹ ہے. جی سر ایزی، آپ جتنا ٹائم لینا چاہتے ہیں. میں 2000 میں SHO چناب نگر تھا. اچھا ٹھیک ہے. روا وہاں ہمارے ایک DIG صاحب تھے، چودھری یعقوب صاحب، وہ ان سے میری ملاقات ہوئی. 1-to-1 سیٹنگ میں، آف دی ریکارڈ تھی وہ. جی ٹھیک. تو وہ میں اس وقت SHO روا تھا. جی ٹھیک. اینڈ ہی سیڈ ٹو می کہ انجم یو شوڈ بی اے گڈ مینیجر فار اے سکسیزفل لائف. ٹھیک ہے. تو میں بڑا حیران ہوا. میں کہا سر میں تو SHO ہوں، مینیجر میں سمجھا نہیں. میرے انکل تھے بینک مینیجر، حبیب بینک کہتے، تو ہم مینیجر بینک کے ہی سمجھتے ہیں. جی ٹھیک ہے. میں نے کہا انجم آپ نے اچھا مینیجر بننا ہے ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے. ٹھیک ہے. میں کہا سر، کہتے دیکھیں آپ کے پاس آفس ہے SHO کا، اس کو آپ نے ٹائم دینا ہے، آپ نے انویسٹیگیشنز دیکھنی ہے، اس کو ٹائم دینا ہے، آپ نے پیٹرولنگ کو ٹائم دینا ہے، پھر آپ نے فیملی کو ٹائم دینا ہے، پھر آپ نے دوستوں کو ٹائم دینا ہے، پھر آپ نے اسپورٹس کو ٹائم دینا ہے، اور ایک پورا دائرہ سرکل بنائیں 24 گھنٹے کا، اس کو تقسیم کریں کہ اتنی دیر میں نے سونا ہے، اتنی دیر. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جیسے اب میں رات بھر جاگا ہوں، آج کل آپ کو پتا ہے روزوں میں روٹین چینج ہو جاتی ہے. بالکل. صبح میری RO کانفرنس تھی، میں نے وہ اٹینڈ کی. پھر آپ کا میں یہاں پہ میں کوشش کر کے یہاں ٹائم پہ پہنچا. شکریہ. اب مجھے میں تھوڑا سلیپی ہو رہا ہوں یا ڈوزی ہو رہا ہوں. ٹھیک ہے. لیکن میں نے 4:30 بجے ٹینس کھیلنے پہنچ جانا. اچھا گڈ. چاہے مجھے کتنی تھکن، ایون میں لاہور جاتا ہوں، رحیم یار خان جاتا ہوں، کہیں بھی میں جاؤں، میرا کٹ بیگ میرے ساتھ جاتا ہے. اچھا صحیح. مطلب اس کی قربانی نہ دینے سے آج الحمدللہ کہ اس عمر میں بھی آ کے بھی اللہ پاک نے بہت. سب سے بڑی بات میں یہ کہوں گا کہ میری ریگولر سپورٹس ایکٹیویٹیز کی وجہ سے میں ابھی تک کسی میڈیکیشن پہ نہیں ہوں. میری آئی سائٹ بھی 6/6 ہے الحمدللہ. اور آپ کے سامنے، اور صرف میں سب کو یہی کہوں گا کہ اپنا 24 گھنٹے کا ایک سرکل بنائیں، اس میں کسی بھی چیز کی قربانی نہ دیں. نہ آپ کے دوستوں کو آپ سے شکایت ہو، نہ آپ کی فیملی کو آپ سے شکایت ہو، نہ آپ کے ڈپارٹمنٹ کو آپ سے شکایت ہو. تو جب آپ وہ سرکل پورا رکھیں گے نا تو آپ ایک کامیاب انشاءاللہ انسان بنیں گے. چلیں سر، جزاک اللہ. یقین کیجیے بہت خوشی ہوئی آپ سے بات کرنے کا، لیکن ٹائم چونکہ ہمارے پاس اتنا سا ہوتا ہے. لیکن میں اب آپ سے اینڈ میں یہ بھی ایک پرمیشن لینا چاہوں گا، بلکہ آپ کے ساتھ جو ہے میں یہ چاہوں گا کہ ہم جو ہے یہ ایک سیشن جو ہے جلد ایک دفعہ پھر سے رکھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ چاہوں گا کہ میں انشاءاللہ خود آپ کے آفس آؤں گا، ہم ایک پراپر اس کا ایک پیکج بنائیں گے سر. جب چاہیں آپ. جزاک اللہ خیر جی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے، اپنی نیک دعاؤں میں تھوڑی سی جگہ لازمی دیجیے گا. سنتے رہیے گا ہمارا FM 90، ہم سب کی آواز. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل FM 90 نیوز.